यहाँ पे जो एक बहुत बड़ा सदमा हुआ इंटरनेशनल क्रिकेट को, जहाँ पे पाकिस्तान का रोल आता है, वो ये था कि 14-2 से वोट आउट हुआ बांग्लादेश की एक अपील, जो कि जेन्युइन अपील थी। इसका मतलब है कि वर्ल्ड क्रिकेट पोलराइज नहीं है, बल्कि उन्होंने इंडिया की हेगेमोनी जो है वो बिल्कुल एक्सेप्ट कर ली है बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक्स ऑफ क्रिकेट। सही। लेकिन आईसीसी की जो इकोनॉमिक्स हैं, उसमें पाकिस्तान एक इंटेग्रल कंपोनेंट है। और मैं यहाँ पे आपको ये बता दूं कि इंडिया में एक चैनल के 10 सेकेंड कमर्शियल एयर टाइम का स्लॉट 17,580 यूएस डॉलर होता है इंडिया और पाकिस्तान के मैच का। यानी कि एक मैच एक चैनल पे 5.27 मिलियन यूएस डॉलर जनरेट करता है, वर्ल्ड वाइड 1.13 बिलियन डॉलर जनरेट करता है। सही। फिर जो दूसरे इस मैच के साथ दूसरे स्पॉन्सर्स आते हैं, वो 20 से 25 मिलियन यूएस डॉलर के होते हैं। तो 4 से 6 मिलियन डिजिटल का होता है। तो इट इज नॉट दैट इजी। पाकिस्तान इतना बड़ा स्टेक होल्डर है। आप क्रिकेटिंग परफॉर्मेंस में ना जाएं कि नंबर 7 की टीम है या इंडिया से मैचेस हार जाती है या आजकल हमारा क्रिकेटिंग टर्मोइल है, बट ब्रांड इक्विटी में हम बहुत स्ट्रांग हैं और कोई भी ब्रॉडकास्टर बर्दाश्त नहीं करेगा। और यही रीजन है कि 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी में हम 8वें नंबर की टीम थी, इंडिया नंबर 1 था, लेकिन उनको दोनों पूल डिफरेंट में थे, उनको एक पूल में रखा गया। उसके बाद से आज तक जितने भी आईसीसी टूर्नामेंट्स हुए हैं, इंडिया पाकिस्तान एक ही पूल में होते हैं। सही। सो एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अगर कंप्लीटली बॉयकॉट करें। और अगर कंप्लीटली बॉयकॉट नहीं करना था तो आपको यहाँ तक स्ट्रेच नहीं करना था, क्योंकि आपकी तो वो चीजें माने हुए थे। आपको तो उन्होंने न्यूट्रल ग्राउंड पे कहा हुआ है कि आप सही। श्रीलंका में जाके अपने मैचेस खेलें। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि पाकिस्तान का T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करने या ना करने के हवाले से तमाम ऑप्शंस वजीर आजम और चेयरमैन पीसीबी के दरमियान डिस्कस हुए हैं, जिन पर हतमी फैसला अगले जुमे या पीर तक हो जाएगा। आपका क्या मशवरा होगा? क्या पाकिस्तान को टूर्नामेंट का मुकम्मल बाइकआउट करना चाहिए या सिर्फ भारत के साथ होने वाले 15 फरवरी के मैच का, जबकि बतौर एहतजाज टूर्नामेंट खेलने की ऑप्शन भी मौजूद है? देखें जी, सिर्फ अगर तो आप इंडिया और पाकिस्तान के मैच की बात कर रहे हैं, अगर आप उससे विड्रॉ करते हैं, आप नहीं खेलते कि जी बिकॉज ऑफ द जियोपॉलिटिकल टेंशंस और जो इस वक्त हमारा हिस्टोरिकली चल रहा है, तो उस पे एक जो क्वेश्चन मार्क वो आ जाएगा कि अगर दोनों टीमें फाइनल के लिए क्वालिफाई कर देती हैं तो वेयर विल यू स्टैंड देन? फिर आपका क्या स्टैंस होगा? क्या आप फाइनल फिर नहीं खेलेंगे, फोरफीट करेंगे अगेंस्ट इंडिया? तो आपके पास जो ऑप्शंस हैं वो बड़े सिंपल हैं। जहां तक बांग्लादेश के साथ सॉलिडारिटी दिखानी थी, वो तो मोहसिन नकवी साहब, जो चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एंड फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटीरियर, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी 2 दिन पहले, दैट वाज एब्सोल्युटली क्लियर। उसमें तो उन्होंने कह दिया था कि दे स्टैंड विद बांग्लादेश। और यस, ही वाज सो वेरी राइट कि बांग्लादेश के साथ ज्यादती की गई है। द वे दे हैव बीन पुश्ड आउट और कंपेल किया गया उनको कि वो या इंडिया में खेलें और नहीं खेलना डिक्टेट किया जा रहा था, हालांकि वो प्रिंसिपली बिल्कुल ठीक थे। उनके अगर एक प्लेयर की सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर रहा था, तो बीसीसीआई के कहने पे कोलकाता नाइट राइडर्स ने मुस्तफिजुर रहमान को कॉन्ट्रैक्ट उनका कैंसिल किया था। फिर उनकी जो एग्जाइल्ड प्राइम मिनिस्टर हैं, शी रिजाइड्स इन इंडिया रिपोर्टेडली। तो उसके बाद वो तो उनका बनता था कि उनको श्रीलंका में मैचेस शिफ्ट किए जाते। यहाँ पे जो एक बहुत बड़ा सदमा हुआ इंटरनेशनल क्रिकेट को, जहाँ पे पाकिस्तान का रोल आता है, वो ये था कि 14-2 से वोट आउट हुआ बांग्लादेश की एक अपील, जो कि जेन्युइन अपील थी। इसका मतलब है कि वर्ल्ड क्रिकेट पोलराइज नहीं है, बल्कि उन्होंने इंडिया की हेगेमोनी जो है वो बिल्कुल एक्सेप्ट कर ली है बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक्स ऑफ क्रिकेट। सही। लेकिन आईसीसी की जो इकोनॉमिक्स हैं, उसमें पाकिस्तान एक इंटेग्रल कंपोनेंट है। और मैं यहाँ पे आपको ये बता दूं कि इंडिया में एक चैनल के 10 सेकेंड कमर्शियल एयर टाइम का स्लॉट 17,580 यूएस डॉलर होता है इंडिया और पाकिस्तान के मैच का। यानी कि एक मैच एक चैनल पे 5.27 मिलियन यूएस डॉलर जनरेट करता है, वर्ल्ड वाइड 1.13 बिलियन डॉलर जनरेट करता है। सही। फिर जो दूसरे इस मैच के साथ दूसरे स्पॉन्सर्स आते हैं, वो 20 से 25 मिलियन यूएस डॉलर के होते हैं। तो 4 से 6 मिलियन डिजिटल का होता है। तो इट इज नॉट दैट इजी। पाकिस्तान इतना बड़ा स्टेक होल्डर है। आप क्रिकेटिंग परफॉर्मेंस में ना जाएं कि नंबर 7 की टीम है या इंडिया से मैचेस हार जाती है या आजकल हमारा क्रिकेटिंग टर्मोइल है, बट ब्रांड इक्विटी में हम बहुत स्ट्रांग हैं और कोई भी ब्रॉडकास्टर बर्दाश्त नहीं करेगा। और यही रीजन है कि 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी में हम 8वें नंबर की टीम थी, इंडिया नंबर 1 था, लेकिन उनको दोनों पूल डिफरेंट में थे, उनको एक पूल में रखा गया। उसके बाद से आज तक जितने भी आईसीसी टूर्नामेंट्स हुए हैं, इंडिया पाकिस्तान एक ही पूल में होते हैं। सही। सो
ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پاکستان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی ہے اگر کمپلیٹلی بوائے کاٹ کریں، اور اگر کمپلیٹلی بوائے کاٹ نہیں کرنا تھا تو آپ کو یہاں تک اسٹریچ نہیں کرنا تھا، کیونکہ آپ کی تو وہ چیزیں مانے ہوئے تھے، آپ کو تو انہوں نے نیوٹرل گراؤنڈ پہ کہا ہوا ہے کہ آپ شری لنکا میں جا کے اپنے میچز کھیلیں۔ صحیح۔ ڈاکٹر صاحب، پاکستان کے ٹورنامنٹ نہ کھیلنے کی صورت میں تو اطلاعات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ نہ صرف آئی سی سی پاکستان پر پابندی لگا سکتا ہے بلکہ پی ایس ایل میں غیر ملکی کھلاڑیوں کو بھی شرکت سے منع کر سکتا ہے، تو کیا مکمل بائیکاٹ مہنگا پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ انڈیا سے نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے، آپ اس میں ایک چیز کو کلیئر کریں، اور وہ کلیئرٹی آپ کو یہ چاہیے کہ اگر تو پاکستان کرکٹ بورڈ جو کہ فل ممبر ہے آئی سی سی کا، اور ان کے میمورنڈم آف آرٹیکل اور ان کے ڈائریکٹر کے جو آرٹیکل اور جو لاز ہوتے ہیں ان کو ابائڈ کرنا ہوتا ہے، تو پاکستان کرکٹ بورڈ تو وڈرا نہیں کر رہا نا، پاکستان کرکٹ بورڈ نے تو اپنی ٹیم بھی اناؤنس کر دی ہے، اور اگر آپ پریس کانفرنس سے ریٹریٹ کریں، محسن نقوی صاحب کی جو 2 دن پہلے تھی، انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہم گورنمنٹ آف پاکستان کے ڈیسیجن پہ جو ہے بیس کریں گے، اور پرائم منسٹر باہر ہیں وہ آئیں گے تو وہ ڈیسیجن لیں گے۔ تو انڈیا کا یہ پریسیڈنس آئی سی سی ایکسیپٹ کر چکا ہے پچھلے 10 سال سے، وہ جب بھی پاکستان کی بائی لیٹرل سیریز کی بات ہوتی ہے یا یہاں پہ چیمپئنز ٹرافی پہ آنے کی بات ہوتی ہے تو بی سی سی آئی کہہ دیتا ہے سبجیکٹ ٹو دا پرمیشن آف انڈین گورنمنٹ، تو جب پاکستان کی بات آئے گی تو وائی ناٹ سبجیکٹ ٹو دا پاکستان گورنمنٹ، تو اس میں پینلٹیز کے لیے آپ کو انڈیمنٹی ہے، اگر آپ خود وڈرا کرتے جیسے آپ ابھی ایک میچ میں کرنے جا رہے تھے ایشیا کپ کے، تو اس میں آپ کو پینلٹی سیریس لگ سکتی تھی، آپ کا ایون فل ممبر سٹیٹس انڈینجر ہو سکتا تھا۔ ابھی بائیک آؤٹ کرنے سے صرف آپ کو $25 سے $30 ملین کا لاس ہوگا، جو پارٹیسپیشن فی ہے اور جو باقی سپانسرز فی ہے، اور کوئی بھی براڈ کاسٹر جو ہے وہ یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے قانونی پوزیشن کی بات کی، تو کیا سولیڈیرٹی کو ایک ایلیمنٹ بنا کے بائیک آؤٹ کیا جا سکتا ہے، اور اگر کیا جا سکتا ہے تو اس کے کوئی لیگل کانسیکوینسز ہوں گے؟ کیا کوئی ایسے لاز موجود ہیں؟ پہلے تو آپ یہ کلیئر کر لیں کہ بنگلہ دیش کے ساتھ جتنی سولیڈیرٹی دکھانی تھی وہ آلریڈی آپ دکھا چکے ہیں، آپ نے ووٹ بھی کر دیا ان کے حق میں، آپ نے اسٹیٹمنٹس بھی دے دی آن بہاف آف دا پاکستان کرکٹ بورڈ کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور اگر انڈیا اور پاکستان کو اکوموڈیٹ کیا گیا تو آئی سی سی کو بنگلہ دیش کو بھی اکوموڈیٹ کرنا چاہیے تھا۔ اب یہ سولیڈیرٹی کی بات نہیں ہو رہی، کرکٹ ہاسٹیج ہو گئی ہے بی سی سی آئی کی، ویئرز آئی سی سی میں رن کرنی تھی ایز لیجسلیٹو باڈی، تو پوری دنیا کی کرکٹ فائنینشیل اور اکنامکس بیس جو ہے ان کے پیچھے چل پڑی ہے، تو آپ کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی ہے کہ اب انٹائر اکنامک جو میٹرکس ہے آف انٹرنیشنل کرکٹ اس کو ہلا کے رکھ سکتے ہیں۔ صحیح۔ یہ ایشیا کپ نہیں ہو رہا تھا جو ہے وہ، کیونکہ بی سی سی آئی کو انڈین گورنمنٹ نے کہا تھا کہ وہ انڈیا میں ہونا تھا، تو اگر پاکستان نہیں آتا تو ان کو جو ہے آپ فارغ کر دیں اور پوسٹ پون کر دیں کام۔ ڈاکٹر صاحب، یہ فیصلہ آج نہیں ہو جانا چاہیے تھا، بجائے اس کو کہ ہم اس کو ڈریگ کرتے آج پتہ لگ جاتا، تاکہ جو ہمارے کھلاڑی ہیں ان کو بھی پتہ لگ جاتا کیا ہونے کیا نہیں، کیونکہ یہ ساری چیز جو ہے یہ کہیں نہ کہیں ٹیم کی تیاریوں پر بھی تو اثر ڈالے گی۔ نہیں دیکھیں، ٹیم کی تیاری تو جتنی ہونی ہے وہ ہو رہی ہے، آپ آسٹریلیا کے ساتھ بھی کھیل رہے ہیں، ٹیم اناؤنس آپ نے کر دی ہوئی ہے، کمبینیشن آپ کو پتہ ہے، اور یہ بھی کھیلتے ہی آ رہے ہیں، اب تو زیادہ T20 ہی کرکٹ کھیلے ہیں، پچھلے سال بھی اب 34 میچ کھیلے ہیں، یہ بہترین اسٹریٹجی ہے، اور کمنڈ کرنا چاہیے گورنمنٹ آف پاکستان کو، کمنڈ کرنا چاہیے محسن نقوی صاحب کو فار ایکچولی ڈیلیئنگ اٹ اینڈ کیپنگ اٹ ان لمبو، کیونکہ اب جو براڈ کاسٹرز حال کر رہے ہوں گے آئی سی سی کا، جو وہ اپنے نمبرز کو نمبر کرنچنگ کر رہے ہوں گے، جو آلریڈی کانٹریکٹ سائن ہے، پری کانٹریکٹڈ ڈیلز ہیں، وہ جو ہے وہ ان کی ہوا میں ان کو لٹکتی ہوئی نظر آ رہی ہوں گی، تو آئی تھنک کہ یہ دس از دا بیسٹ اسٹریٹجی وچ دے ہیو ڈن، جتنا ڈیلے کرے اتنا اچھا۔